वेलकम बैक। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ शहरों में बादल बरस पड़े। लाहौर में कहीं हल्की कहीं तेज़ बारिश से नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। जहलम, कसूर, फैसलाबाद, गुजरात, हाफिजाबाद, वज़ीराबाद, साहिवाल, चीचावतनी, खानेवाल, कबीरवाला, दुनियापुर, मुल्तान, शुजाबाद, मुजफ्फरगढ़ में भी तेज़ हवाओं के साथ बारिश। कई शहरों में यालाबारी से गर्मी का जोर टूट गया। डेरा इस्माइल खान, मालाकंड और लकी मरवत में मूसलाधार बारिश के बाद मौसम सर्द हो गया। आज़ाद कश्मीर के ज़िला भिंबर में भी मूसलाधार बारिश से जल थल एक हो गया। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में भी रात गए तेज़ बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, दीर, चित्राल और सवात में मजीद बारिश की पेशगोई की है। कश्मीर और जीबी में बारिश से नदी नालों में तुग़यानी का खदशा है। लाहौर में रात गए से बारिश का सिलसिला जारी है। मुसलसल बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मजीद बारिश का इम्कान है। मौसम का अहवाल बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे ख्वाजा रमजान मजीद। जी बिल्कुल, शहर लाहौर में मुसलसल बारिश का सिलसिला जारी है। रात के से शुरू होने वाली बारिश अब तक जारी है और मुसलसल कई घंटों से बारिश का सिलसिला बरकरार है। अब भी शहर लाहौर के मुख्तलिफ मुकामात पर कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है। कई घंटों से जारी बारिश से नशेबी इलाके ज़ेरे आब आने का खदशा है, ताहम गर्मी और हब्स का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा हो चुका है। रात गए हल्की खुनकी का भी एहसास होने लगा है और अब मौसम जो है वो इस वक्त हल्का ठंडा महसूस हो रहा है, सर्द महसूस हो रहा है। जबकि आइंदा 24 घंटों के दौरान वक्फे से मज़ीद बारिश का सिलसिला इसी तरह से बरकरार रहेगा। शहर का ज़्यादा से ज़्यादा जो दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया जाएगा वो 24 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जाएगा। अब मौसम जो है वो खुशगवार हो चुका है, मौसम सुहाना हो चुका है और इस वक्त शहर लाहौर के मुख्तलिफ मुकामात पर कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है। जी, काहिरा में हमास और सालिसों के मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त। हमास रहनुमा अबू मरजूक कहते हैं अपने हथियार कायम होने वाली खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के हवाले करेंगे। अमरीका को हथियार डालने से मुतालिक अपने फैसले से आगाह कर दिया। गाज़ा का मुस्तकबिल कौमी मसला है, सिर्फ हमास फैसला नहीं करेगी। मंसूबे पर अमल के लिए सालिसों के जरिए तफसीली मुज़ाकरात नागुज़ीर है। हमास अपनी तहरीक और असलहे से मुतालिक तमाम उमूर पर बात करेगी। मुज़ाकरात में अमन, फ़ौज के ढांचे और इंतज़ामी पहलुओं पर बात होगी। सदर ट्रंप फ़लस्तीनियों के मुस्तकबिल को मुस्बत अंदाज में देखें। गाज़ा का कंट्रोल फ़लस्तीनी अथॉरिटी से मुंसलिक आज़ाद शख्सियात के हवाले करने पर मुत्तफ़िक है। कतर के ज़रिए अमरीका से इसराइल के मुस्तकिल इनखला की ज़मानतें मिली हैं। इसराइली बमबारी में हलाक इसराइली यरगमालियों की लाशें जमा कर रहे हैं। लाशें तलाश करने के लिए इसराइली बमबारी बंद कराने की दरख्वास्त की है। हमास कौमी आज़ादी की तहरीक है, दहशतगर्द तंजीम करार देना कबूल नहीं। मशरिक़ वुस्ता में अमन के लिए हमास का मंसूबा ज़बरदस्त है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को हमास प्लान भा गया। वाशिंगटन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा सब मुत्तफ़िक हैं, अमन मंसूबे में किसी लचक की ज़रूरत नहीं। ये भी मुमकिन है अमन मंसूबे में कुछ तब्दीलियाँ हो जाएं। मशरिक़ वुस्ता में 3000 साल पुराना मसला हल होने जा रहा है। अमन कायम हो रहा है। गज़ा में जंग हो रही थी, अब मुज़ाकरात हो रहे हैं। अमन अमल का हिस्सा बनने पर वो फ़ख्र महसूस कर रहे हैं। Flexibility because everybody's pretty much agreed to it, but there'll always be some changes. Hamas plan, I tell you, it's amazing. You're going to have peace in the Middle East for the first time in 3,000 years. So I'm very honored to be a big part of that. They've been fighting for a plan for years. We get the hostages back almost immediately. Negotiations are going on right now. Will probably take a couple of days, and people are very happy about it. सदर ट्रंप की अपील के बावजूद इसराइल ने हमले नहीं रोके। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने एतराफ़ कर लिया। अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू में मार्को रूबियो ने बताया, जंग ख़त्म नहीं हुई मगर हम कैदियों की रिहाई के सबसे करीब हैं। वक्त का तयन नहीं कर सकते। 90% प्लान तय पा चुका, सिर्फ लॉजिस्टिक तफसीलात बाकी हैं। उम्मीद है मुआहिदा जल्द मुकम्मल हो जाएगा। 100% ज़मानत नहीं दे सकता मगर हम बहुत करीब हैं। कैदियों की रिहाई के लिए इसराइली बमबारी रुकनी चाहिए। जंग के दौरान कैदियों की रिहाई मुमकिन नहीं। तुर्की के 36 शहरियों समेत समूद फ्लोटिला के 137 कारकुनों को इसराइल ने रिहा कर दिया। इंसानी हुकूक के कारकुनों ने बताया, सेहूनी फौज ने कुत्ते छोड़े, सोने भी नहीं दिया। अकूबत खानों में बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया। सेनेटर मुश्ताक अहमद और पाकिस्तानी शहरियों समेत सैकड़ों समाजी कारकुन अब भी इसराइल की कैद में हैं। जमात इस्लामी का कराची में गाज़ा मार्च शारा फैसल पर शहरियों का समंदर उमड़ हाफिज नईमुर रहमान ने शुरका से खिताब में कहा, कोई दो रियासती हल नहीं, एक ही रियासत है और वो फ़लस्तीन है। हमास इस्लामी और मज़ाहमती तहरीक है, UN चार्टर के मुताबिक काम कर रही है। पाकिस्तान में हमास का दफ्तर खोला जाए। रिपोर्ट कर रहे हैं फैजुल्लाह खान।
وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیشہ قربانیاں دی ہیں، جنہوں نے لاشیں اٹھائی ہیں، جن کی مائیں بہنوں کو قتل عام کیا گیا ہے اور وہ پھر بھی لڑتے رہے ہیں۔ پاکستان سے سینیٹر مشتاق احمد خان وہاں موجود ہیں، ان کی رہائی کی بات کر رہے تھے۔ تو یہ سب عوام کا منہ دیکھ لیجئے، لوگ فلسطین کے ساتھ ہیں۔ مارچ کے شرکا نے دنیا بھر کے ان انصاف پسند شہریوں کو بھی خراج تحسین پیش کیا جو اہل غزہ سے اظہار یکجہتی کے لیے مسلسل احتجاج کر رہے ہیں۔ کیمرامین فہیم خان اور ظہیر عباس کے ساتھ فیض اللہ خان، ARY نیوز، کراچی۔ جماعت اسلامی نے فلسطین کا 2 ریاستی فارمولا مسترد کر دیا۔ حافظ نعیم الرحمان نے کراچی میں غزہ مارچ سے خطاب میں کہا، شہباز شریف صاحب، ریاست صرف فلسطین ہے، اگر کسی نے اسرائیل کو تسلیم کیا تو قوم اسے نہیں چھوڑے گی۔ تحریک انصاف بتائے انہوں نے فلسطینیوں کے لیے کتنا احتجاج کیا، یہ منافقت ختم کرنا ہوگی۔ بانی PTI جیل سے حماس کی حمایت اور اسرائیل کی مذمت کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف ملیشیا کے سرکاری دورے پر کوالالمپور پہنچ گئے ہیں۔ ایئرپورٹ پر ملیشیا کے وزیر اطلاعات، پاکستانی ہائی کمشنر اور سفارتی عملے نے ان کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم کو شاہی پروٹوکول میں لے جایا گیا ہے۔ ملیشین ہم منصب انوار ابراہیم نے گرم جوشی سے ان کا استقبال کیا اور انہیں خوش آمدید کہا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا، ملیشیا آ کر بے حد خوشی ہو رہی ہے۔ پرتپاک استقبال پر ملیشیا کے وزیر اعظم کے شکر گزار ہیں۔ دورے سے پاکستان ملیشیا 2 طرفہ تعلقات کو مزید تقویت بھی ملے گی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ، معاون خصوصی طارق فاطمی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں۔ اس وقت وزیر اعظم ملیشیا پہنچ چکے ہیں، ان کی آمد ہو چکی ہے ملیشیا میں۔ وزیر اعظم شہباز شریف ملیشین ہم منصب انوار ابراہیم کی دعوت پر یہ دورہ کر رہے ہیں، ان کے اعزاز میں تقریب ہو رہی ہے۔
Para hadirin sekalian dimohon untuk kekal berada di tempat duduk sehingga pergerakan keluar kawalan kehormatan utama. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मलेशिया के सरकारी दौरे पर कोलालमपुर में मौजूद हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मलेशिया के वज़ीर आज़म ऑफिस पहुंचे हैं। मलेशिया आमद पर वज़ीर आज़म के एजाज़ में बाज़ाब्ता तकरीब का इनेकाद किया गया है। मुसल्लह फ़ौज के दस्ते की जानिब से गार्ड ऑफ ऑनर भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को पेश किया गया। मलेशियन कैबिनेट के अरकान से भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुसाफहा किया। आपको बताएं कि एयरपोर्ट पर मलेशिया के वज़ीर इत्तलात, पाकिस्तानी हाई कमिश्नर और सफारती अमले ने उनका इस्तकबाल किया। कोलालमपुर के ये मनाजिर हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के एजाज़ में बाज़ाब्ता इस्तकबालिया तकरीब का इनेकाद किया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मलेशिया के वज़ीर आज़म ऑफिस पर उनकी आमद हुई है। मलेशिया के वज़ीर आज़म अनवार इब्राहिम ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया गया। उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। दुनिया भर में रुसवाई के बाद भारत खिफ़्फ़त मिटाने की कोशिश कर रहा है। भारत को बखूबी इल्म हो गया है, अगर उसने पाकिस्तान पर मैली नज़र डाली तो जवाब शिद्दत से मिलेगा। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल की नारोवाल में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, मार्का हक के बाद पाकिस्तान को दुनिया भर में जो इज्जत मिली है उससे भारत हसद की आग में जल रहा है। एक खिफत मिटाने की कोशिश कर रहा है। पूरी दुनिया में जो उसकी रुसवाई हुई है, अब वो अपने मुल्क के अंदर लोग उनकी क़यादत से सवाल कर रहे हैं, इस किस्म की बड़कें लगा रहे हैं और उन्हें बखूबी इल्म हो चुका है कि अगर किसी ने पाकिस्तान पर मैली निगाह डाली तो उसको पहले से ज्यादा शिद्दत से जवाब दिया जाएगा। मार्का हक के बाद दुनिया में पजीराई मिली है, जिससे भारत हसद की आग में जल रहा है। हर जगह पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज, पाकिस्तान की क़यादत और पाकिस्तान की बहसीयत मुल्क एक नई कदर व मंजिलत है। DIG पूंछ आज़ाद कश्मीर के एहतजाज में शहीद अहलकारों के अहलखाना से ताज़ियत। कहा, हमारे भाइयों को जालिमाना तरीके से हमसे छीन लिया गया। तामीर व तरक्की के सुहाने ख्वाब वाले मंशूर की तहरीक में उसे छीना गया। क्या तामीर व तरक्की हमें अपने बेटों और भाइयों की लाशें ले देकर मिलनी चाहिए? पुलिस अमन के लिए तैनात थी, उस पर पीछे से हमला किया गया। कलाशन कोफ और खंजर लाने वाले तो पुरअमन तहरीक के नारे लगा रहे थे। हमारे भाई की जान ली, हमारे और भाइयों की जान ली, 200 से ज्यादा पुलिस वालों को जालिमाना तरीके के साथ कत्ल करने की कोशिश की। मैं उनसे सवाल करता हूं, मैं आप सब से सवाल करता हूं, मैं अपने आप से भी ये सवाल करता हूं कि आप सब, हम सब तो यही कहते थे कि हमारी पुरअमन तहरीक है, हम तो तामीर व तरक्की चाहते हैं। तो क्या ये आपकी पुरअमन तहरीक है? तो क्या ये आपकी तहरीक का मंशूर है? सारी दुनिया में तहरीकें चलती हैं, जुलूस निकलते हैं। आपने पुलिस का बैरियर तोड़ लिया था, आपको फतह मिल गई, पुलिस को शिकस्त हो गई, तो आप जाएं, आपने जहां पे जाना है। मगर ये क्या कि आप बजाय आगे जाने के पीछे से आते हैं, लश्कर की सूरत, दहशतगर्द की सूरत।
پاک پتن میں سیلاب سے متاثرہ علاقے میں انتظامیہ کی ٹیمز کا جوائنٹ سروے جاری ہے۔ ٹیمز گھروں اور فصلوں کے نقصان کا تخمینہ لگا رہی ہیں تاکہ متاثرین کو امداد فراہم کی جا سکے۔ مزید بتائیں گے ہمارے نمائندے امداد حسین۔ دریا ستلج میں آنے والے سیلاب کی تباہ کاریوں کے جو نقصانات کے کسانوں کے ازالہ کے لیے حکومت کی طرف سے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے، جس کے ذریعے مختلف جو 68,000 ایکڑ رقبے پر تباہی پھیلی ہے اس کا سروے کیا جا رہا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت ڈپٹی کمشنر پاک پتن آصف رضا موجود ہیں، ان سے مزید جانتے ہیں۔ سروے ٹیمز ہیں جی جو اس وقت فیلڈ میں موجود ہیں۔ ہم ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں لوگوں کے نقصانات کا جائزہ لینے کے لیے، چاہے وہ گھر کا نقصان ہے، فصل کا نقصان ہے، مال مویشی کا نقصان ہے۔ تو اس وقت تک 20% ایریا جو ڈسٹرکٹ پاک پتن کا ہماری ٹیمز کور کر چکی ہیں۔ مہینے کے اختتام پہ 24 اکتوبر تک انشاءاللہ ہم اس عمل کو مکمل کر لیں گے اور اپنے شہریوں کو ان کے نقصان کا ازالہ گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے ضرور کیا جائے گا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہاں پر چیک کیا جا رہا ہے اور ٹیمیں جو ہیں وہ ڈور ٹو ڈور جا رہی ہیں۔ ہم حکومت پنجاب کا ویژن ہے کہ متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، ان کے نقصان کا مکمل ازالہ کیا جائے گا۔ جی، ڈیرہ اسماعیل خان اور اس کے مضافات میں موسلا دھار بارش سے موسم یکسر تبدیل ہو گیا ہے۔ تفصیل جانتے ہیں اپنے نمائندے عرفان مغل سے۔ جی عرفان۔ جی، ڈیرہ اسماعیل خان شہر اور اس کے مضافات میں موسلا دھار بارش کے بعد موسم کافی تبدیل ہو گیا ہے۔ گرمی کا زور جو ہے وہ مکمل طور پر ٹوٹ چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جنوبی وزیرستان، ٹانک اور ملکہ اضلاع میں بھی بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ جنوبی وزیرستان اپر میں بھی بارش کی وجہ سے سردیوں میں اضافہ ہو گیا ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے جو نشیبی علاقے ہیں وہ بھی زیر آب آ چکے ہیں، جبکہ شدید گرمی کا جو موسم ڈیرہ اسماعیل خان میں تھا وہ مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے۔ اس وقت بھی ڈیرہ اسماعیل خان شہر اور اس کے ملکہ علاقوں میں موسلا دھار بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس سے موسم جو ہے وہ کافی بہتر اور تبدیل ہو گیا ہے۔ کراچی میں ٹوٹی سڑکوں نے شہریوں کی زندگی اجیرن بنا دی ہے۔ لائنز ایریا جیٹ لائن کی سڑک کا بھی حال کچھ ایسا ہی ہے۔ سڑک پر پڑے بڑے بڑے گڑھے اور ان میں جمع سیوریج کے گندے پانی سے علاقہ مکین پریشان ہے۔ مزید بتائیں گے ہمارے نمائندے عدنان راجپوت۔ جی عدنان۔ اب اس وقت موجود ہے لائنز ایریا جیٹ لائن کے علاقے میں۔ یہ جو سڑک ہے یہ سڑک بھی گزشتہ کئی ماہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ جگہ جگہ گڑھے پڑے ہوئے ہیں اور سیوریج کی لائن ٹوٹنے کی وجہ سے ٹوٹے گھڑوں میں سیوریج کا گندا پانی بھر گیا ہے۔ اطراف کی جو سڑک ہے وہاں پر کچرے کا ڈھیر لگا ہوا ہے، جس کی وجہ سے یہاں سے گزرنے والے شہریوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ یہاں کے جو مکین ہیں ہماری ان سے بھی بات ہوئی کہ کئی ماہ گزر جانے کے باوجود بھی متعلقہ انتظامیہ کو متعدد بار شکایت کی گئی، بلدیاتی نمائندوں کو بھی اس خستہ حال ٹوٹی سڑک کی نشاندہی کی گئی، لیکن اس کے باوجود کوئی سنوائی نہیں ہوئی اور کئی بار موٹر سائیکل سوار ان ٹوٹے گڑھوں کی وجہ سے حادثے کا بھی شکار ہو چکے ہیں۔ بھارت نے گیم اسپرٹ برباد کرنے کی ٹھان لی۔ مینز ایشیا کپ کے بعد بھارت آئی سی سی ویمنز ورلڈ کپ میں بھی سیاست لے آیا۔ کولمبو میں بھارتی کپتان نے ٹاس اور کھلاڑیوں نے میچ کے اختتام پر ہاتھ نہ ملایا۔ مینز ایشیا کپ میں بھی بھارتی کپتان اور ٹیم نے اسی طرح اسپورٹس مین اسپرٹ کی دھجیاں بکھیر دی۔ آئی سی سی ویمنز ورلڈ کپ میں پاکستان کی ٹیم دوسرے میچ میں بھی ناکام۔ روایتی حریف بھارت نے 88 رنز سے فتح سمیٹ لی۔ کولمبو میں قومی ٹیم 248 رنز کے تعاقب میں 159 رنز پر ہی ڈھیر ہوئی۔ صدرہ امین کے شاندار 81 رنز بھی کسی کام نہ آئے۔ آج بیٹر ڈبل فگر میں بھی داخل نہ ہو سکی۔ سلمان اقبال نے کہا ہے WMO بچیوں کی تعلیم کے فروغ کے لیے کوشاں ہے۔ وہ ہیوسٹن میں WMO کے موقع پر تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ غضنفر ہاشمی کی رپورٹ دیکھیے۔ WMO USA اینڈ کینیڈا ورلڈ میمن آرگنائزیشن کے WMO روڈ شو کا امریکہ کے شہر ڈیلس میں آغاز ہو گیا۔ اس موقع پر صدر ورلڈ میمن آرگنائزیشن اور ARY نیٹ ورک کے صدر اور CEO سلمان اقبال مہمان خصوصی تھے۔ اپنے خطاب میں سلمان اقبال نے کہا روڈ شوز کا مقصد امریکہ میں موجود WMO کے تمام چیپٹر اور میمن برادری کو ساتھ ملا کر چلنا ہے۔ ڈیلس سے غضنفر ہاشمی کی رپورٹ۔ WMO USA اینڈ کینیڈا روڈ شوز کا آغاز امریکہ کے شہر ڈیلس سے ہو گیا ہے۔ تقریب کے مہمان خصوصی ورلڈ میمن آرگنائزیشن کے گلوبل پریزیڈنٹ اور ARY ڈیجیٹل نیٹ ورک کے CEO سلمان اقبال تھے۔ آج پاکستان میں تو ٹاپ 80 بزنس مین ہوتا ہے، ہر شعبے کال تو ورلڈ میمن آرگنائزیشن، اور اس کا کام کیا ہو کہ سب کو ایک ساتھ یونائٹ کرے۔
difference between other organizations and World Women Organization is the World Women Organization has 9 chapters. آج کا پہلا ہمارا روڈ شو تھا جو کہ الحمدللہ اللہ کے فضل سے بہت ہی سکسیس رہا. WMO کے کاز جو ہے بہت اچھی کاز ہے اور پیپل ان نیڈ جو ہے جہاں پر بھی پاکستان ہو انڈیا ہو WMO جو ہے سپورٹ کرتا ہے ہیلپ کرتا ہے. WMO روڈ شوز ڈیلس کے بعد ہیوسٹن، شکاگو، ٹورانٹو، نیو یارک اور نیو جرسی میں بھی منعقد ہوں گے. غضنفر ہاشمی، ARY نیوز، ڈیلس، امریکہ. درگاہ عالیہ گولڑا شریف میں حضرت غوث الاعظم سیدنا الشیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس مبارک کی 3 روزہ تقریبات اختتام پذیر ہو گئیں. تقریبات کی صدارت سجادہ نشین گولڑا شریف پیر معین الحق شاہ گیلانی نے کی. تقریبات میں مریدین اور زائرین کی بڑی تعداد نے شرکت کی. علماء کرام نے حضرت غوث الاعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات اور سیرت پر روشنی ڈالی. محفل سماع کا بھی اہتمام ہوا. مزار شریف پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی. اختتام پر پیر معین الحق شاہ گیلانی نے امت مسلمہ کی فلاح و بہبود اور عالم اسلام کے لیے دعا کی. اختتامی تقریب میں زائرین میں لنگر بھی تقسیم کیا گیا. اور اب ٹیک نیوز. ٹیکنالوجی سیگمنٹ. سائنسدانوں نے اندھیرے میں دکھنے والے لینس بنا لیے. تحقیق کے مطابق روایتی نائٹ ویژن اینکوں کے برعکس ان لینسز کو توانائی کے حصول کے لیے کوئی ذریعہ درکار نہیں ہوتا اور اس کو پہننے والوں میں بیک وقت انفرا ریڈ اور قابل دید روشنی دیکھنے کی صلاحیت آ جاتی ہے. Building them up layer by layer, meaning machines won't replace humans just yet. Emma Pollard, no eyes. It takes about 24 hours to craft each piece. On his eyelid about 15 years ago.